खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खित्ते में नई जंग का आगाज हो चुका है। आर्मीनिया आज़रबाईजान जंग के बाद अब ईरान आज़रबाईजान जंग के सायमन लाने लगे हैं। दोनों ममालिक एक दूसरे को संगीन धमकियां दे रहे हैं, जबकि ईरान ने काराबाख के इलाके से मुत्तसिल सरहद पर अपना फौजी साजो सामान और भारी नफरी तैनात कर दी है और काराबाख का तनाज़ा एक बार फिर से फ्लैश पॉइंट बनने जा रहा है। सवाल यह है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो पाकिस्तान किसका साथ देगा? क्या पाकिस्तान ईरान को सपोर्ट करेगा या फिर पिछली बार की तरह पाकिस्तान की सारी हमदर्दियां आज़रबाईजान के साथ होंगी? ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर नई उभरती हुई जंग का अहवाल जानने की कोशिश करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, चंद माह कबल आर्मीनिया और आज़रबाईजान के माबैन होने वाली जंग में मुस्लिम मुल्क आज़रबाईजान ने फतह हासिल करते हुए काराबाख के इलाके को फतह किया था, जिसके बाद बेशतर ताकतें आज़रबाईजान के खिलाफ मैदान में उतरी थी। दरअसल काराबाख भी मकबूजा कश्मीर की तरह 2 से ज़ायद ममालिक के माबैन वजह तनाज़े है, जिस पर आर्मीनिया, ईरान और आज़रबाईजान अपना अपना हक जताते आए हैं। लेकिन गुज़श्ता लड़ाई के दौरान आज़रबाईजान ने पाकिस्तान और तुर्की की मदद से काराबाख आज़ाद करवाया था और उस इलाके में अपनी फौज तैनात कर दी थी। अगर आपको याद हो तो उस लड़ाई में ईरान ने गैर मुस्लिम मुल्क आर्मीनिया का साथ दिया था और रूस ने ईरान के रास्ते T-90 टैंक्स आर्मीनिया भेजने की कोशिश भी की थी, मगर इस सब के बावजूद आज़रबाईजान ने वो जंग जीत ली थी। अब एक बार फिर से ईरान और आज़रबाईजान के माबैन सख्त कशीदगी देखने में आई है और गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान ईरान ने इंतहाई सख्त इक़दाम किए हैं। भारी असलहा, गोला बारूद और तोप खाने मुंतकिल करने के अलावा बड़ी तादाद में आर्मी जवान सरहद के करीब तैनात किए जा रहे हैं और ईरान मुसलसल आज़रबाईजान को धमकी आमेज पैगामात दे रहा है। और गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक आज़रबाईजान के साथ बढ़ती हुई कशीदगी के बायस ईरानी फौज ने मुल्क के शुमाल मगरबी हिस्से में बड़े पैमाने पर फौजी मशकें शुरू कर दी हैं, जिनमें ड्रोन, बख्तरबंद यूनिट और हेलीकॉप्टर शामिल हैं। दोस्तों, माहिरीन कहते हैं कि ईरानी फौज की मशक से दोनों मुल्कों में कशीदगी में मजीद इजाफा हो सकता है। ईरानी ब्रिगेडियर जनरल क्यू मार्स हैदरी ने ईरानी न्यूज एजेंसियों को बताया कि ये मशक शुमाल मगरबी ईरान में हरबी तैयारों की जांच और उन्हें बेहतर बनाने के मकसद से की जा रही है। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान 628 ईस्वी में बर्पा होने वाले मार्के खैबर के हवाले से इस मशक को फाते खैबर का नाम दिया गया है। आज़रबाईजान इसराइल से असले का बड़ा खरीदार मुल्क है। इस बिना पर ईरान आज़रबाईजान के साथ ताल्लुकात में मोहतात रहा है। रवां हफ्ते आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियेव ने ईरान को अपने मुल्क की सरहद के करीब फौजी मशकें करने पर तनकीद का निशाना बनाया, मगर इसके बावजूद ईरान ने यह मशक करने का ऐलान किया है। आज़री सदर ने एक इंटरव्यू में कहा था कि हर मुल्क अपने इलाके में कोई भी फौजी मशक कर सकता है, ये इनका खुद मुख्ताराना हक है, लेकिन ईरान अब क्यों और हमारी सरहद पर ही क्यों ये मशक कर रहा है? जिसके जवाब में ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि आज़रबाईजान के साथ सरहद के करीब होने वाली फौजी मशकें खुद मुख्तारी का सवाल है। तेहरान अपनी सरहदों के करीब सयूनी हुकूमत की मौजूदगी को बर्दाश्त नहीं करेगा। इस हैरान कुन डेवलपमेंट के बाद खित्ते में एक नई जंग सर उठा रही है, जिसकी एक वजह यह भी है कि ईरान में हुकूमत बदलने से कई मामलात पर अज़ नौ नजरसानी की गई और ईरान की नई हुकूमत अहम पॉलिसियां तरतीब दे रही है, जिनसे पूरा आलम हैरान है। अंदर की एक खबर के मुताबिक ईरान और सऊदी अरब के माबैन भी बर्फ पिघल रही है और ईरान सऊदी कशीदगी में किसी हद तक कमी देखने में आई है। नए ईरानी सदर ने सऊदी हुक्काम से मुलाकातें भी की और कहा जा रहा है कि सऊदी अरब और ईरान के तनाज़े को हल करने के लिए पाकिस्तान सरगर्म है। नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन कहते हैं कि ईरान और सऊदी अरब से मिलने वाले हालिया इशारे बता रहे हैं कि दोनों मुल्क मुज़ाकरात के जरिए इख्तिलाफात और बामी कशीदगी में कमी लाने के लिए आमादा दिखाई देते हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान नए राब्ते 19 सितंबर 2019 को सऊदी अरब की तेल तनसीबात पर हमलों के तनाजुर में इस्तवार हुए। इन हमलों की वजह से सऊदी तेल की निस्फ पैदावार मुतासिर हुई और इन हमलों का जिम्मेदार तेहरान को ठहराया जाता रहा। ईरान इलाके में बड़े पैमाने पर तबाही का खान नहीं रहा, लेकिन किए जाने वाले हमलों में ये पैगाम जरूर पिन्हा था कि तेहरान खित्ते में बड़ा रिस्क लेने की सलाहियत रखता है। मुश्तबा ईरानी हमले के बाद अमेरिका की जानिब से तेहरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई में पसोपेश और रियाज के हसास असासाजात के तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी मामलात की कली खुलकर रह गई। गुज़श्ता 40 बरसों से दोनों मुल्क खित्ते में अपना असर रसूख कायम करने की कोशिश करते चले आए हैं
اور بعض حلقے اسے سنی اور شیعہ اسلام کے تاریخی تنازع سے بھی جوڑتے دکھائی دیتے ہیں۔ بعض ماہرین نے اسے مشرق وسطیٰ کی سرد جنگ سے تشبیہ دی۔ علاقے کے بدلتے ہوئے حالات نے تہران اور ریاض کو کشیدگی میں خواہ وقتی ہی صحیح مگر کمی لانے پر آمادہ ضرور کیا ہے۔ ایران اور سعودی عرب کے درمیان رابطوں میں امریکی شمولیت سے متعلق کوئی وضاحت نہیں ملتی، تاہم سعودی تیل تنصیبات پر حملوں کے جواب میں مایوس کن امریکی رد عمل اور کانگریس کے دباؤ کے تناظر میں سعودی عرب ان تعلقات کو جاری رکھنے کی ضرورت محسوس کر رہا ہے۔ امریکی تعاون کے بغیر ایران سے براہ راست مذاکرات کے ذریعے سعودی عرب اب معاملات کو سدھارنے کی اپنے تئیں ایک کوشش کر کے دیکھنا چاہتا ہے۔ ان مذاکرات کی پہلی نشانی اخبار فنانشل ٹائمز میں ملی، جب اپریل کے وسط میں ایک خبر میں یہ بات سامنے آئی کہ دونوں ملکوں یعنی ایران اور سعودی عرب کے اہلکار بغداد میں ملے اور اس ملاقات میں تعلقات میں بحالی پر بات چیت ہوئی ہے۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستوں، آغاز پر سعودی عرب نے اس خبر کی تردید کی تھی، مگر کچھ ہفتوں بعد ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ وہ ایران سے اچھے تعلقات کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے الفاظ نے کئی حلقوں کو حیران کیا، کیونکہ انہوں نے 3 سال قبل کہا تھا کہ ایران کے رہبر اعلیٰ علی خامنائی کو دیکھ کر ہٹلر بھی اچھا آدمی معلوم ہوتا ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی طرف سے ایران کے ساتھ بات چیت کے اشارے کے بعد اب گیند ایران کے کورٹ میں ہے۔ اب یہ تہران پر منحصر ہے کہ وہ خطے کے استحکام میں معاونت کرتا ہے یا شمالی کوریا کی طرح مسترد شدہ ملک قرار پاتا ہے۔ اگر امریکہ کی افغانستان سے واپسی کے پس منظر میں دیکھا جائے تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب ترجیحات بدل گئی ہیں اور امریکہ اس طرح دوسرے ملکوں میں جا کر مدد نہیں کرنا چاہتا جیسے پہلے کی جاتی تھی۔ مشرق وسطیٰ میں بھی حالات تیزی سے بدل رہے ہیں اور خطے کے 2 بڑے حریف ملک ایران سعودی عرب کو قریب لانے اور اختلافات کم کرانے کے لیے علاقائی سطح پر کوششوں کا سلسلہ جاری ہے۔ عراق اور پاکستان اس سلسلے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ ریاض اور تہران اپنے نظریاتی اختلافات کے باوجود زمینی حقائق کا ادراک رکھتے ہیں اور یہ تسلیم شدہ حقیقت ہے کہ بیشتر اوقات زمینی حقائق نظریاتی اختلافات پر حاوی ہو جاتے ہیں اور ملک سمجھوتوں پر آمادہ ہو جاتے ہیں۔ سعودی عرب اور ایران کے درمیان براہ راست ملاقات کی خبر ایک ایسے موقع پر سامنے آئی جب واشنگٹن حکومت ایران کے ساتھ 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے میں واپسی کی کوششیں تیز کر چکی ہے، جبکہ سعودی حکومت ایران کے جوہری معاہدے کے حوالے سے سخت ضوابط کی حامی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس کا موقف ہے کہ اس حوالے سے بات چیت میں خلیجی عرب ممالک کو بھی شامل کیا جائے اور ایران کے جوہری پروگرام کے علاوہ اس کے میزائل پروگرام کو بھی اس معاہدے کا حصہ بنایا جائے۔ معزز ساتھیوں، اگرچہ دونوں اطراف سے مثبت اشارے مل رہے ہیں، لیکن پھر بھی راتوں رات جنگ کے ماحول کو برادرانہ تعلقات میں ڈھلتا دیکھنا سب کی خواہش ضرور ہے، مگر اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے بہت سے پانی کا پلوں کے نیچے سے گزرنا ابھی باقی ہے۔ دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ مذاکرات کی کامیابی سے متعلق انتہائی محتاط رد عمل ظاہر کر رہے ہیں۔ ایرانی حکام اس ضمن میں انتظار فرمائیے کا بورڈ لگا کر بیٹھے ہیں، جبکہ سعودی کیمپ اس معاملے پر لب کشائی کو قبل از وقت قرار دے کر احتیاط کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے لہجے میں تبدیلی واشنگٹن میں سیاسی کمان کی تبدیلی کا پیش خیمہ دکھائی دیتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی ایران کے خلاف تھی، وہ اسرائیل کی آؤ بھگت میں واشنگٹن کے خلیجی اتحادیوں کو ساتھ ملا کر تہران کے خلاف متحدہ محاذ بنانے کے لیے کوشاں تھے، لیکن جو بائیڈن کے امریکی صدر بنتے ہی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے وائٹ ہاؤس کا لب و لہجہ تبدیل ہو گیا۔ سعودی حکومت کو امریکی موڈ کا اندازہ ہو گیا، جس کے بعد انہوں نے مشرق وسطیٰ کے معاملات کو غیر ملکی پلیئرز کی مدد کے بغیر حل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ قطر کے ساتھ سعودی عرب کی مصالحت بھی ریاض کی اسی بدلتی سوچ کا مظہر ہے۔ سعودی عرب اور ایرانیوں کے درمیان اچھے روابط صرف باہمی تعلقات کے لیے ہی نہیں بلکہ مسلم دنیا اور خطے کے وسیع تر امن اور استحکام کے لیے ضروری ہے۔ بین الاقوامی سیاست کے اس میدان میں کی جانے والی پہلی نیکی یمن کی جنگ ختم کروا کر کی جا سکتی ہے، جہاں دونوں ملک حریف گروہوں کی حمایت کر رہے ہیں۔ ادھر اسرائیل فلسطینیوں پر اپنی بے رحمانہ بمباری کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ ایسے میں اسلامی دنیا کے اتحاد کے ذریعے صہیونی ریاست کو یہ پیغام جائے گا کہ اب نہتے فلسطینیوں کے خون سے مزید کھلواڑ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دونوں ملکوں یعنی ایران اور سعودی عرب کو باہمی آزادی کا احترام اور دنیا میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے مل جل کر کام کرنا چاہیے۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔